अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमने जो है ना ये पार्ट 5 जो है डोमेन 2 CISSP और डोमेन 2 जो है एसेट सिक्योरिटी, और इसका जो है ना पार्ट 5 फिनिश कर लिया था पॉइंट नंबर 38 पर। अब हम पार्ट 6 इसका स्टार्ट करेंगे और मुझे अल्लाह से उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये पार्ट 7 में फिनिश हो जाएगा। तो पार्ट 6 जो है पॉइंट नंबर है 39। इंशाल्लाह शुरू करते हैं इसको। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पॉइंट नंबर 39, सूडोनिमिजेशन। मुझे इस लफ्ज़ को ज़रा प्रोनाउंस करने में थोड़ा वक्त लगा था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये है सूडोनिमिजेशन। और ये बता दूं कि इसके ऊपर मैंने क्वेश्चंस देखे हैं प्रैक्टिस टेस्ट में, तो मैंने आगे लिख भी दिया है, इम्पोर्टेंट फॉर एग्ज़ाम। अच्छा, इसका जो है डेफिनेशन कुछ इस तरह से है कि रिफर्स टू द प्रोसेस ऑफ यूजिंग pseudonyms to represent other data. It apply under European Union, that is EU, General Data Protection Regulation, GDPR. Pseudonymization can prevent data from directly identifying as an entity. Such a person, as an example, consider a medical record held by a doctor office. Instead of including personal information, it could just refer to the patient as patient 23456 in the medical record. A note. A notification of a data breach must be made within 72 hours by GDPR. ये एक साइड नोट है। अच्छा, ये जो सूडोनिमिजेशन ये है कि किसी को भी नंबर असाइन कर दिया जाए, बजाय ये कि पूरा नाम उसका और उसका सारा जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है उसे ना वो किया जाए, और पेशेंट नंबर जैसे 23456 है, या अक्सर प्लेयर्स के जो बास्केटबॉल के प्लेयर्स होते हैं उनके भी नंबर्स होते हैं ना, कि ये भाई प्लेयर नंबर 41 है या ये प्लेयर नंबर 39 है। तो ये जो है ना सूडोनिमिजेशन कहलाता है। फिर इसके बाद आता है टोकनाइजेशन। ये भी इम्पॉर्टेंट है एग्ज़ाम के लिए, और ये पॉइंट नंबर 40 है। इज़ द यूज़ ऑफ टोकन टिपिकली अ रैंडम स्ट्रिंग ऑफ कैरेक्टर टू रिप्लेस अदर डेटा। इट इज़ ऑफन यूज विथ क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शन ना, ये ज़्यादातर क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शंस के लिए इस्तेमाल होता है। फिर से एक बात कहूँगी कि अपने नोट्स अपने सामने रखिएगा, अदरवाइज़ आपको कोई भी बात समझ में नहीं आएगी। और मैंने जो अपने यूट्यूब के ऊपर जितने भी लेक्चर्स अपलोड किए हैं ना, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर नोट्स भी डाल दिए हैं ना, तो इधर आप उसको सेव कर लें, इधर आप उसको प्रिंट कर लें, या जैसे आपको सहूलत आए ना। अच्छा, इसका जो है ना अब जो है एग्जाम्पल कुछ यूँ शुरू होता है कि सबसे पहला पॉइंट है रजिस्ट्रेशन। ठीक है, अब ये कहता है कि बेकी फर्स्ट एसोसिएटेड द क्रेडिट कार्ड विथ हर स्मार्टफोन। An app on the phone securely send the credit card number to a credit card processor. ठीक है, क्रेडिट कार्ड प्रोसेसर के पास क्रेडिट कार्ड का नंबर जाता है उस ऐप के थ्रू। Then credit card processor send to a tokenization vault. फिर वो tokenization vault पे भेजता है प्रोसेसर। The vault creates a token, a string of characters. Different characters होते हैं जो कि हम इसी डोमेन में पढ़ चुके हैं, कैरेक्टर्स क्या हैं। एंड रिकॉर्ड द टोकन along with the encrypted credit card number and associated with the user's phone ना, ठीक है ना। फिर वो वॉल्ट क्या करता है, स्ट्रिंग ऑफ कैरेक्टर उसको असाइन करता है उस क्रेडिट कार्ड नंबर को,
اور پھر اس کو وہ انکرپٹڈ فارم میں سیو ہوتا ہے اور ایسوسیٹڈ ود دا یوز آف جو بندہ ہے، یہ جو بیکی ہے، اسی کے فون سے ایسوسیٹڈ ہو جاتا ہے۔ اچھا، پھر پوائنٹ نمبر 2 ہے ایگزامپل کا کہ یوسیج۔ لیٹر بیکیز goes to a coffee shop with her smartphone. Her smartphone passes the token to the point of sale جو کہ POS system. The POS system sends the token to the credit card processor to authorize the charges. جیسے ہی وہ ہوتا ہے وہ پروسیسر کے پاس جاتا ہے تاکہ اتھورائز کرے چارجز جو اس نے کافی خریدی ہے۔ پھر آتا ہے تیسرا پوائنٹ جو پروسیس میں آتا ہے وہ یہ ہے ویلیڈیشن۔ تو پھر کیا بیکی کے ساتھ ہوتا ہے کہ دا کریڈٹ کارڈ پروسیسر سینڈز دا ٹوکن ٹو دا ٹوکنائزیشن والٹ میں بھیجتا ہے، پروسیسر بھیجتا ہے، ٹھیک ہے۔ دا والٹ آنسرز ود دا ان انکرپٹڈ credit data and the credit card processor then processes the charges. ٹھیک ہے نا، والٹ کیا کرتا ہے، ٹوکنائزیشن والٹ یہ کرتا ہے کہ پروسیسر کو ان انکرپٹڈ یعنی کہ اوریجنل نمبر بھیجتا ہے اور پھر پروسیسر اس کو پروسیس کرتا ہے۔ اور آخری پوائنٹ یہ ہے کہ کمپلیٹنگ دا سیلز، the credit card processor sends a reply to the POS system. POS system کیا ہے؟ پوائنٹ آف سیل، جہاں سے اس نے بیکی نے کافی خریدی ہے، انڈیکیٹنگ دا چارج از اپروو، اس کو بتاتا ہے پروسیسر کہ بھائی یہ چارج اپروو کر دو، اس کے پاس کریڈٹ لمٹ ہے، اس کے کریڈٹ کارڈ میں پیسہ ہے، اینڈ کریڈٹس دا سیلر فار دا پرچیز۔ سمپل ہے، ذہن میں یہ رکھیے گا کہ ٹوکنائزیشن کی جو اگزامپل یہاں دی گئی ہے وہ کریڈٹ کارڈ سے ریلیٹڈ ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آتا ہے پوائنٹ نمبر 41، انونیمائزیشن۔ یہ ذرا تھوڑے مشکل نام ہے، کوشش میں نے بہت کی ہے کہ اس کو صحیح پروناؤنس کروں، یہ بھی امپورٹنٹ ہے ایگزام کے لیے۔ It is the process of protecting private or sensitive information by removing all relevant data so that it's impossible to identify the original subject or a person. نا یہ جس قسم کا پروسیجر ہے یہ پروٹیکٹ کرتا ہے پرائیویٹ اور سینسٹیو انفارمیشن کو، ریموو کر دیتا ہے ریلیونٹ ڈیٹا جتنا بھی ہے نا۔ if done effectively the GDPR is no longer relevant نا، اگر یہ افیکٹولی کام کر جاتا ہے تو GDPR جو ہے وہ اس میں ریلیونٹ نہیں رہتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ GDPR کیا ہے؟ جنرل ڈیٹا پروٹیکشن ریگولیشن، ٹھیک ہے۔ ایگزامپل، یو کین رن PII جو پرسنل انفارمیشن ہے تھرو اے ڈیٹا انونیمائزیشن پروسیس دیٹ ریٹینز دا ڈیٹا بٹ کیپس دا سورس انارمس۔ ڈیٹا تو کیپ کیا ہوا ہے لیکن اس کی سورس جو ہے نا اس کو چھپا کے رکھتا ہے۔ ان لائک pseudonymization and tokenization, anonymization can be reverse، وہ ریورس نہیں پھر ہو سکتا ہے۔ It can't return to its original state، وہ ریٹرن نہیں ہو سکتا اپنے اوریجنل اسٹیٹ کے اوپر۔ پھر آتا ہے انڈرسٹینڈنگ ڈیٹا رولز جو کہ پوائنٹ نمبر 42 ہے، اور یہ بھی امپورٹنٹ ہے ایگزام کے لیے، ٹھیک ہے نا۔ مینی پیپل ان دا آرگنائزیشن ہیو ڈفرنٹ ریسپانسبلٹیز بیسڈ آن دیئر رولز نا۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ سب کی اپنی رسپانسبلٹی ہوتی ہے، کوئی سائبر سیکیورٹی میں نہیں، یہ زندگی کے ساتھ ہے کہ سب کی اپنی اپنی ڈفرینٹ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بھی عورت اور مرد کی مختلف ذمہ داریاں دی ہوئی ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے، یہ کیا ہے، پھر آتا ہے پوائنٹ نمبر 43 جو کہ ڈیٹا اونر ہے۔ ڈیٹا اونر کو ہم نے بہت ڈیٹیل میں
डोमेन 1 में पढ़ा और समझा था ना। तो ये कहता है कि समटाइम्स रिफर टू एज द ऑर्गेनाइजेशनल owner or senior manager is a person who has ultimate organizational responsibility for data. अच्छा, हमने इसको अच्छी तरह से उसमें पढ़ा था कि डेटा ओनर कौन होता है ना। अच्छा, फिर ये दोबारा से भी बता रहा है कि द ओनर इज टिपिकली द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, जो कि सीईओ है, प्रेसिडेंट और द डिपार्टमेंटल हेड. Data owners identify the classification of data and ensure that it is labeled properly. ये हम अच्छी तरह से जानते हैं कि जो कंपनी का हेड होता है वो डेटा ओनर के उसमें आता है, ठीक है ना। और वो उसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है कि हर क्लासिफाइड डेटा जो कि सेंसिटिव डेटा है, जो कि सीक्रेट डेटा है, उसको जो है ना बहुत अच्छी तरह से लेबल किया जाए ना। तो अब इसके पॉइंट्स ये हैं, establishes the rule for appropriate use and protection of the subject data information, rule of behavior है ना। फिर आता है provides input to information system regarding security requirements and security control. Very much simple कि भाई है ना किस तरह के सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट्स होंगे, किस तरह के सिक्योरिटी कंट्रोल्स होंगे. फिर आता है डिसाइड who accesses the information system and with what type of privilege or access right ना. अब ये भी बहुत ज़रूरी बात है ना कि कौन इसको एक्सेस कर सकता है, किसके पास ये प्रिविलेज है, किसको दिए जाते हैं ये प्रिविलेज, ठीक है ना. फिर आता है चौथा पॉइंट इसका ये कि असिस्ट इन द आइडेंटिफिकेशन एंड असेसमेंट ऑफ द कॉमन सिक्योरिटी कंट्रोल्स वेयर द इंफॉर्मेशन रिसाइड्स, ठीक है ना. असिस्ट करता है कि इसको आइडेंटिफाई करता है कि भाई ऑफ कॉमन सिक्योरिटी वेयर द इंफॉर्मेशन, कहाँ इंफॉर्मेशन रखनी है, किस तरह से रखनी है, क्या इसकी क्लासिफिकेशन होगी, ये डेटा ओनर ही डिसाइड करता है ना. फिर आता है पॉइंट नंबर 44. पॉइंट नंबर 44 है एसेट्स ओनर और सिस्टम ओनर is the person who owns the asset or system that processes sensitive data ना. pretty much है ना, एसेट ओनर जो है वो सिस्टम ओनर भी होता है और वो जो है who owns the assets ना. रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द सिस्टम ओनर, सिस्टम ओनर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है ना. असल में जो साइबर सिक्योरिटी है, चाहे वो डोमेन 1 हो, डोमेन 2 हो, या जो भी डोमेन हो, बहुत रिपीटेड स्टफ है. हर एक डोमेन के अंदर उस मौके के लिहाज से वही रिपीटेड स्टफ होते हैं. साइबर सिक्योरिटी बेसिकली बस सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का नाम है ना. तो इसका पहला पॉइंट ये है कि डेवलप्स अ सिस्टम सिक्योरिटी प्लान इन कोऑर्डिनेशन विद इंफॉर्मेशन ओनर्स, द सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर एंड फंक्शनल एंड यूज़र ना. जो इसका यूज़ करेगा, जो सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर है, उनके साथ मिलकर एक बेहतरीन सिक्योरिटी प्लानिंग करनी है. फिर इसका दूसरा पॉइंट है मेंटेन्स द सिस्टम सिक्योरिटी प्लान एंड इंश्योर that the system is deployed and operated according to the agreed upon security requirements ना. ये भी वेरी मच वही चीज़ है कि मेंटेन करना है सिक्योरिटी प्लान को ना. फिर आता है पॉइंट नंबर 3 जो आता है इंश्योर दैट पर्सनल रिसीव ट्रेनिंग ऑन रूल ऑफ बिहेवियर ना. जो रूल ऑफ बिहेवियर है इस रिस्पॉन्सिबिलिटी का ना. सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का रूल ऑफ बिहेवियर ये है कि एक्सेप्टेबल यूज़ पॉलिसी ना. जो भी पॉलिसी बनती है वो एक्सेप्टेबल हो और सब उस पर एग्री हो. फिर बनता है पॉइंट नंबर 4 ना, अपडेट्स द सिस्टम सिक्योरिटी प्लान व्हेनेवर अ सिग्निफिकेंट चेंज अकर.
پہلے بھی کئی مرتبہ اس بات کا ذکر ہو چکا ہے کہ ٹیکنالوجی بدل رہی ہے، وقت کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں بدلتی ہیں. وقت کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی ریئلائز کرتے ہیں کہ یہ سیکیورٹیز کے لیے کم رہے گی، تو ہم اس کی سیکیورٹی کو اور بڑھا دیں، یا وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ نہیں، اسے بہت زیادہ سیکیورٹی کی ضرورت نہیں، اگر ہم اس میں تھوڑی سی کمی و بیشی کر دیں. تو یہ سب ہے نا ایکسپیرینس سے حاصل ہوتی ہیں یہ ساری سوچیں نا. پھر آتا ہے اس کا پوائنٹ نمبر 5 ہے اسس ان دا آئیڈینٹیفیکیشن، implementation and assessment of common security control. پھر اسیس کرنا ہے اس کو ایسٹ کی سیکیورٹی کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، پھر اس کو اپلائی کرنا ہے، اور پھر اس کو آل دا ٹائم اسیس کرتا رہنا ہے، یعنی کہ ایک طرح سے مانیٹر کرتے رہنا ہے. دا سسٹم اونر از ٹپیکلی دا سیم پرسن ایز اے ڈیٹا اونر نا. انہوں نے یہی بات ہمیں بتا دی جو ہم نے ڈومین 1 میں پڑھی تھی کہ ڈیٹا اونر سیم ہی ہوتا ہے سسٹم اونر کے، لیکن بٹ اٹ کین سم ٹائم بی سم ون ایلس سچ ایز ڈپارٹمنٹل ہیڈ. ہو سکتا ہے کہ اس کمپنی، وہ بڑی کمپنی ہے، سی ای او ہر چیز کو نہیں ہینڈل کر سکتا ہے، تو پھر وہ ڈپارٹمنٹل ہیڈ کو بھی اس کا بنا دیتا ہے، سسٹم اونر بنا دیتا ہے. میں یہاں پر جو ہے نا پارٹ نمبر 6 کو فنش کرتی ہوں. انشاءاللہ جلدی ہی میں پارٹ نمبر 7 کو ریکارڈ کروں گی، جو انشاءاللہ تعالی مجھے اللہ سے امید ہے کہ لاسٹ پارٹ ہوگا. تھینک یو فار لسننگ. السلام علیکم.